बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन कराम, DGI-SPR ने यकदम हमला कर दिया है सुहेल वड़ैच साहब पर और सुहेल वड़ैच साहब को झूठा करार दिया है। नादरीन कराम, सुहेल वड़ैच साहब ने जो 3 कॉलम लिखे थे ना, आज DGI-SPR उससे मुकर गए हैं और उससे उन्होंने इनकार कर दिया है। क्या कहा है DGI-SPR ने, वो डिटेल आपके सामने रखते हैं। और DGI-SPR ने जो तरदीद की है, इतने दिन वो क्यों इंतज़ार करते रहे इस तरदीद का, उन्होंने पहले तरदीद क्यों नहीं की। और फिर आज 9 मई के वाक़यात पर जो इमरान खान की ज़मानत का फ़ैसला आया है, उसके हवाले से अंदर की खबर अब सामने आ चुकी है कि ये दरअसल फ़ैसला जो जज अफरीदी साहब ने दिया है वो आइन, कानून और मेरिट पर नहीं दिया, बल्कि इस्टेब्लिशमेंट के कहने पर दिया है। और वो इसलिए दिया है कि शरीफों और जरदारियों को फारिग करने का प्लान बन चुका है। वो डिटेल भी आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले जो DGI-SPR है उन्होंने क्या कहा है और फिर उसके ऊपर सुहेल वड़ैच साहब का रिस्पॉन्स भी आया है। लेकिन अब आप देखें कि DGI-SPR कहते हैं कि ब्रसल्स के अंदर फील्ड मार्शल साहब की किसी भी सहाफ़ी से 1-to-1 मुलाकात नहीं हुई। फिर वो कहते हैं कि फील्ड मार्शल साहब की 1-to-1 कोई मुलाकात नहीं हुई, उन्होंने किसी सहाफ़ी को कोई इंटरव्यू नहीं दिया, किसी सियासी जमात के हवाले से, PTI के हवाले से कोई बात नहीं हुई, माफ़ी के हवाले से किसी किस्म की कोई गुफ्तगू नहीं हुई। उन्होंने कहा कि सुहेल वड़ैच साहब ने अपनी ज़ाती तशहीर के लिए एक सीनियर सहाफ़ी हो के गैर ज़िम्मेदारी का सबूत दिया है। DGI-SPR कहते हैं कि 9 मई का मुकदमा अवाम का मुकदमा है, फ़ौज का मुकदमा नहीं है। अब नाज़रीन, ये बात हो गई DGI-SPR की, यानी वो कहते हैं कि किसी किस्म की कोई बात हुई नहीं, इंटरव्यू हुआ ही नहीं, ना कोई माफ़ी की बात हुई है। अच्छा, पहली बात तो ये है कि फिर जो फील्ड मार्शल साहब ने दावा किया था कि मईशत जो है वो पाकिस्तान की ठीक हो चुकी है, अब DGI-SPR खुद मान चुके हैं कि मईशत भी ठीक नहीं हुई, ये सारा झूठ है। फिर उन्होंने कहा कि फ़ौज मकबूल हो चुकी है, तो वो भी झूठ है। फिर DGI उसके अंदर सुहेल वड़ैच साहब ने लिखा था कि फील्ड मार्शल साहब की जो खारजा पॉलिसी है, हिंदुस्तान से जो उनकी डील है वो बड़ी ज़बरदस्त है, अब वो भी नाकाम हो गई। और सबसे बढ़कर जो कहा था सुहेल वड़ैच साहब ने कि फील्ड मार्शल साहब को शहादत का शौक़ है, तो वो भी ड्रामा ही था, यानी फील्ड मार्शल साहब को किसी किस्म की शहादत का शौक़ भी नहीं है। अब नाज़रीन, मसला ये बना है कि ये आप पहले देखेंगे तरदीद जो आई है इतने दिन देर से क्यों आई है, और सुहेल वड़ैच साहब जैसा सीनियर सहाफ़ी कैसे हो सकता है कि फील्ड मार्शल साहब की मर्ज़ी के बगैर कोई बात लिख दे, ये हो नहीं सकता। और अगर ये बात गलत है तो फिर DGI-SPR अगर कह रहे हैं कि मैं सच्चा हूँ, तो फिर उन्हें जिस तरह 9 मई के मुकदमात और जो भी कोई PTI का लोग बयान देते हैं तो उसके ऊपर धड़ाधड़ दहशतगर्दी का मुकदमा काटा जाता है, पीका एक्ट लगाया जाता है सावियों पर। तो अब क्या सुहेल वड़ैच साहब पर इस तरह का मुकदमा होगा? DGI-SPR अगर सच्चे हैं तो वो इनके ऊपर मुकदमा कटवाएँ। अच्छा, अब बात नाज़रीन ये है कि एक तो इतने दिन पहले आपने देखा कि हसन अयूब को उतारा गया, फैसल वाडा साहब को उतारा गया, उन्होंने कहा कि कोई ऐसी बात नहीं हुई। लेकिन फैसल वाडा साहब की और हसन अयूब साहब की क्रेडिबिलिटी का सबको पता है कि ये तो वैसे इस्टेब्लिशमेंट के टाउट हैं। लेकिन उसके बाद DGI-SPR खुद मैदान में उतरे और उन्होंने, असल में बात ये हुई है कि एक तो आप देखें कि पाकिस्तान जो है, यहाँ से भी आम लोगों का बहुत ही ख़तरनाक रिस्पॉन्स आया इसके ऊपर, चाहे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग थे या किसी भी वो सियासी जमात से ताल्लुक़ रखते थे, तो उन्होंने जो इसके ऊपर रिस्पॉन्स दिया और जो खुदाई दावा इसके अंदर किया गया था, और इसके ऊपर जो है बड़े बड़े उल्मा का भी सेटबैक आया कि आप कैसे खुदाई दावा कर सकते हैं, आप कौन होते हैं किसी को माफ़ करने वाले, माफ़ी तो अल्लाह ताला से मांगी जाती है, और आप कौन होते हैं किसी को शैतान कहने वाले। पाकिस्तान से ये दबाव आया, मजहबी फ़िरक़ों का दबाव आया, और उसके बाद इंटरनेशनल सतह पर जो इन्होंने ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो वाली बात की थी उसका भी प्रेशर आया बाकायदा तौर पर, भाई ये तो इमरान खान को कत्ल करने की बात हो रही है, इमरान खान के जो बेटे कह रहे थे वो बिल्कुल ठीक था। तो अब फ़ौरन से जनाब इन्हें मैदान में उतरना पड़ा और DGI ने ये बयान दे दिया। लेकिन अब देखिए, अगर आप यहाँ बात करें कि सुहेल वड़ैच सच्चा है या DGI-SPR सच्चा है, तो आप किसी भी शख्स से पूछ लें, चाहे उसका ताल्लुक नून लीग से है, उसका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है, उसका ताल्लुक किसी भी जमात से है, अगर आप सुहेल वड़ैच और DGI-SPR को खड़ा करेंगे तो सारे लोग कहेंगे कि भाई सुहेल वड़ैच से हमारा लाख इख्तिलाफ हो, लेकिन सच्चा सुहेल वड़ैच ही है। क्योंकि DGI-SPR ने जितने मुसलसल झूठ बोले हैं और जिस तरह उन्होंने झूठ के ऊपर PhD की हुई है, उनकी बात तो किसी ने भी नहीं मानी। उसकी वजह कि DGI-SPR हमेशा कहते हैं कि सियासत में हमारा कोई ताल्लुक नहीं है, और सारी सियासतकार भी वो ले रहे हैं। आपके सामने मुनीर फ़ारूक साहब कहते हैं
کہ سارے فیصلے فیلڈ مارشل صاحب کر رہے ہیں. فیصل وارڈر صاحب بھی ابھی کہہ رہے تھے کہ بھائی نظام ایسے ہی چلے گا, آپ اسے روک کے دکھائیں, کسی کا باپ نہیں روک سکتا, اور فیلڈ مارشل صاحب آ کے رہیں گے. تو کیونکہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی بھی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے, لیکن اب انہوں نے اپنا جو پلو ہے اس کو صاف کرنے کے لیے جھاڑ دیا ہے, اور سہیل وڑائچ صاحب کو بھی پتہ چل گیا ہے, اور بلکہ ان کو تو پہلے ہی پتہ ہونا چاہیے تھا کہ اسٹیبلشمنٹ ہماری ایسے ہی کرتی ہے کہ ہمیشہ استعمال کر کے آپ کو اس جگہ کے پھینکتی ہے جہاں سے آپ اٹھنے کے قابل بھی نہیں ہوتے, اور یہی سلوک جو ہے وہ سہیل وڑائچ صاحب کے ساتھ کیا گیا ہے. اب ناظرین اس سے جو اگلی خبر ہے وہ بڑی امپورٹنٹ خبر ہے. خبر یہ ہے کہ جیسے یحییٰ افریدی صاحب نے آج عمران خان کی ضمانت کے کیس میں نا جناب بڑا ہی کہہ رہے ہیں کہ بڑا آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ دیا اور عمران خان کو ضمانت دے دی ہے. ناظرین کرام لائٹ چلی گئی ہے تو میں ذرا بجلی نہیں ہے اس کی وجہ سے بنا رہا ہوں. اچھا, ان کے ضمانت دے دی ہے جی, آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کیا گیا ہے. ناظرین آئین اور قانون کے مطابق یہ فیصلہ ہو ہی نہیں سکتا, اسی لیے آپ نے دیکھا کہ جو یحییٰ افریدی صاحب ہے 3 سے 4 دن جو ہے وہ اس چیز کا ویٹ کرتے رہے. اب اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے انہیں یقینی طور پر گرین سگنل ملا کہ آپ فیصلہ دے دیں. یحییٰ افریدی صاحب نے یہ فیصلہ دے دیا, اور فیصلہ کیوں دلوایا گیا ہے اب آپ دیکھیں کہ یوں ہی یحییٰ افریدی صاحب نے یہ فیصلہ دیا ضمانت کا, تو اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ فوراً سے پہلے جناب میدان میں اترے نون لیگ کے رہنما, جس میں عطاء اللہ تارڑ صاحب ہیں اور جو بیرسٹر عقیل ملک ہیں اور بھی بہت سے لوگ, اور پھر ٹویٹ بھی نون لیگوں کے جو قریبی ٹاؤٹ ہیں ان کی آنا شروع ہو گئی کہ جی یہ جو ضمانت کا فیصلہ ہے نا اس کو بریت نہ سمجھا جائے, یہ نہ سمجھا جائے کہ جی عمران خان بری ہو گیا اور عمران خان کے اوپر 9 مئی کے مقدمات بالکل ختم ہو گئے اور عمران خان کا داغ جو ہے وہ دھل گیا, اور اس کو اس طرح نہ سمجھا جائے, بلکہ یہ تو ضمانت کا کیس ہے اور مقدمہ تو جناب اس کے اوپر چلتا رہے گا. اب نون لیگ کو یہ ریئیکشن کیوں دینا پڑا؟ ناظرین کرام یہ جو فیصلہ اسٹیبلشمنٹ نے دلوایا ہے نا, اصل میں یہ نون لیگ اور جو پیپلز پارٹی ہے اس کے سکریو اور بلٹ شیل ٹائٹ کرنے کے لیے دلوایا گیا ہے. اور دلوایا کیوں گیا ہے؟ اب آپ دیکھیں کہ ایکسٹینشن کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں جی ایکسٹینشن ہوگی یا نہیں ہوگی, ایکسٹینشن اب 2 سال ہوگی 5 سال ہوگی, نوٹیفیکیشن ہوگا. اب رانا ثناء اللہ صاحب میدان میں اترے ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ جی فیلڈ مارشل صاحب کی جو نوکری ہے وہ ہے ہی 5 سال کی, انہیں کسی بھی نوٹیفیکیشن کی ضرورت نہیں ہے. اب ناظرین اصل صورتحال یہ بنی ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم کروانی ہے, اور 27ویں آئینی ترمیم کے اندر اس وقت جو نون لیگ اور پیپلز پارٹی ہے اس کو یہ لگ رہا ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم ہو گئی تو ہماری ضرورت بھی نہیں ہے کہ جس طرح سہیل وڑائچ صاحب کے ساتھ سلوک ہے اس طرح کا سلوک ہمارے ساتھ ہونا ہے. تو وہ بھی اندر سے پلان بنا رہے ہیں, مختلف ان کی میٹنگز ہو رہی ہیں کہ ہم 27ویں ترمیم نہیں ہونے دیں گے. آپ نے اسحاق ڈار صاحب کا بیان بھی دیکھا تھا. اس کے بعد اب اسٹیبلشمنٹ نے فیصلہ کیا ہے کہ ان کو ذرا جو ہے نا ان کو ٹائٹ کیا جائے اور ان کو سکھایا جائے کہ آپ یہ جو باتیں کر رہے ہیں نا پھر آپ کے حالات بھی بہت برے ہوں گے. اب جناب انہوں نے فیصلہ دیا عمران خان کو رہا کروانے کا, اور ساتھ ہی آپ نے دیکھا کہ سلمان صفدر صاحب نے اور مختلف لوگ جو ہیں وہ میدان میں آئے اور انہوں نے کہا جی اب عمران خان کا صرف ایک ہی مقدمہ رہ گیا جی, بس جی یوں ہی ایک ہی مقدمہ ہو جائے گا تو بس عمران خان باہر آ جائے گی. اب شریفہ اور زرداریوں کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ اگر آپ ہماری بات نہیں مانیں گے تو پھر عمران خان جو ہے وہ اس کا تو ایک مقدمہ رہ گیا وہ باہر آ جائے گا اور پھر وہ تمہیں کھا جائے گا. یعنی اس وقت جو کمپنی کی طرف سے ڈر کا بزنس چلایا جا رہا ہے. شریف اور زرداری کوشش کر رہے ہیں کہ 27ویں آئینی ترمیم نہ ہو, لیکن کمپنی پوری کوشش کر رہی ہے کہ 27ویں ترمیم تو ہم نے کروانی ہی کروانی ہے. اب وہ تم سیدھے طریقے سے کر دو یا پھر الٹے طریقے سے کر لو, اور 27ویں ترمیم کے جو چیزیں ہیں بہت ہی خطرناک ہوں گی. اس کے بعد نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی ضرورت باقی نہیں رہے گی. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. السلام علیکم.